बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं कामरान अरशद हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके, उसका इंटीमेशन, उसका नोटिफिकेशन आप तक आ सके। खैर, बहुत सी खबरें हैं और आज हम बात करेंगे अपने इस व्लॉग में सबसे पहले बुशरा बीबी की जो ऑडियो लीक हुई है उस हवाले से कि बुशरा बीबी की ऑडियो लीक में ऐसा क्या है कि जिसने चारों तरफ आग लगा दी है। और फिर बात करेंगे नून लीग के दो शेर आपस में ढेर हो रहे हैं। वो दो शेर कौन है, साबिक विफाकी वज़रा हैं, और क्या इशू चल रहा है, इस हवाले से इस व्लॉग में बात करेंगे। लेकिन अभी हम बात करते हैं सबसे पहले बुशरा बीबी की ऑडियो लीक के हवाले से। जी, बुशरा बीबी की एक ऑडियो लीक सामने आई है और वो ऑडियो लीक उनके जो वकील हैं सरदार लतीफ़ खोसा, उनके दरमियान जो बातचीत जारी थी वो ऑडियो लीक की गई है। सबसे पहले देखना ये है कि ये ऑडियो लीक करता कौन है और ये ऑडियो लीक क्यों की जाती है और इसका क्या कानूनी जवाब है। आपको पता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जो चीफ जस्टिस हैं, उनका नाम बाबर सत्तार साहब, उनका एक बयान मेरे सामने था कि ऑडियो लीक्स के हवाले से कि ये किसी भी तरह से कानूनी नहीं है, इस तरह की कोई उन्होंने बात की थी बाबर सत्तार ने, और ऑडियो लीक्स के हवाले से उनका एक इस पर बयान मौजूद है। खैर, ये ऑडियो लीक होना कौन करवाता है? खलाई मखलूक करवाती है। वो खलाई मखलूक का सबको पता है या नहीं पता? तो चले, खलाई मखलूक ही करवाती है ऑडियो लीक्स। तो आगे बढ़ते हैं। ये ऑडियो लीक हुई है और कहा यह जा रहा है कि ये ऑडियो लीक जावेद चौधरी जो सीनियर सहाफ़ी हैं एक्सप्रेस न्यूज़ पे, आपको पता है प्रोग्राम भी करते हैं, कॉलम निगार भी हैं, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं और बहुत सारे काम वो करते हैं। तो उन्होंने कॉलम लिखा, उन्होंने कहा है कि ये जो ऑडियो लीक हुई है, जावेद चौधरी ने कहा ये जो ऑडियो लीक हुई है ये सरदार लतीफ़ खोसा के मोबाइल से हुई है। अच्छा जी, बुशरा बीबी के मोबाइल फ़ोन से नहीं हुई और सरदार लतीफ़ खोसा के मोबाइल से ऑडियो लीक हुई है। खैर, इस ऑडियो लीक में के बाद ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है मुखालिफिन जो इमरान खान के हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं कि ये बुशरा बीबी इक़्तिदार की जंग शुरू हो चुकी है। बुशरा बीबी ये समझती हैं कि उनको चेयरमैन होना चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और इमरान खान की बहन अलीमा खान साहिबा ये समझती हैं कि चेयरमैन की कैंडिडेट वो हैं। तासुर ये दिया जा रहा है, नैरेटिव बनाया जा रहा है। वैसे तो नैरेटिव कोई नहीं, आपको मालूम है कि महंगाई का फैक्टर जो पीडीएफ की हुकूमत को पाश कर गया था और उनके पास कोई कारकर्दगी दिखाने को मौजूद नहीं थी। इमरान खान की परफॉर्मेंस पर वो क्या बात करते, जिनकी अपनी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा ख़राब थी और उससे कहीं ज़्यादा मुल्क को वो ले गए। इक़्तिदार को इन्जॉय किया, गाड़ियों पे झंडे लगवाए, वजारतें नहीं, कैबिनेट इतनी बड़ी कर ली और तमाम वसाइल इस्तेमाल किए, लेकिन कारकर्दगी सिफर बाय सिफर। तो अब उनके पास कारकर्दगी के अलावा कारकर्दगी का तो वो मैच नहीं कर सकते पीटीआई से या इमरान खान से। हालांकि उनकी कारकर्दगी भी कोई वो ये नहीं है कि उसको बताया जाए बड़े फ़ख्र से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कि जी बड़ा दूध और शहद की नहरें निकाल ली गई। लेकिन चूंकि ये आए थे उनको गिरा करके जी महंगाई है और कारकर्दगी ज़ीरो है तो हम मुल्क को ठीक करेंगे, तो वो तो कारकर्दगी नहीं है। नवाज शरीफ साहब भी पाकिस्तान में मौजूद हैं। तो ये ऑडियो लीक ही कुछ ऐसी लीक्स करवा के ये फ़ायदा लेने की कोशिश करते हैं कि इनकी मीडिया ट्रोलिंग की जाए, इनके लिए मुश्किलात को पैदा किया जाए और अजीब अजीब बातें की जाएँ। तो खैर, जब अजीब बातें होती हैं तो फिर मुझे ख्वाजा आसिफ याद आते हैं, क्योंकि जब भी ऐसी कोई बात होती है तो उनकी शेयरिंग इस मामले में ज़रूर होती है। इस ऑडियो लीक्स पर उनका एक बयान है कि इमरान खान अपनी बेगम पर भी एतबार नहीं करते कि कहीं पार्टी पर कब्ज़ा ना हो जाए। तो आपको पता है ख्वाजा आसिफ फिर ऐसी फुलझड़ियाँ और शरारतें करते रहते हैं और वो ये भी नहीं सोचते कि वो माशाल्लाह किस एज में है और किस लेवल पर मौजूद है, लेकिन वो ऐसी बिलो द बेल्ट भी बात करते हैं कि जिस पर तबसरा करना मैं ज़रूरी भी नहीं समझता और होता भी नहीं है। खैर, नैरेटिव बनाने की कोशिश की जा रही है कि जी अब चेयरमैन इनको होना चाहिए, बुशरा बीबी को, बुशरा अलीमा खान साहिबा समझती हैं चेयरमैन इनको होना चाहिए। तो मेरे सामने इमरान खान के वकला की टीम के एक वकील हैं उमैर नियाज़ एडवोकेट, उनका एक बयान है कि इमरान खान साहब से मंगल के रोज़ मुलाकात हुई जिसमें शेर अफजल मरवत, गौहर ख़ान, शुएब शाहीन और अली ज़फ़र भी मौजूद थे। अली ज़फ़र ने इमरान खान साहब को मशवरा दिया कि आप तजवीज़ दी कि आप अपने ख़ानदान में से किसी को ये पार्टी चेयरमैनशिप ऑफ़र कर दें। तो इमरान खान ने इसको कैटेगोरिकली डिनाई किया और कहा कि ये मेरे नज़रिए के ख़िलाफ़ है, जिस नज़रिए पर मैं सियासत करता हूँ ये उस नज़रिए के ख़िलाफ़ बात है। तो मैं नहीं चाहता कि मरूसियत को फ़रोग़ दिया जाए, मरूसी सियासत की जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ना तो ये मंशूर है और ना ही ये नज़रिया है। तो इमरान खान ने इसको डिनाई किया। अब ये सारी बात थी ऑडियो लीक्स का। पोस्टमार्टम ये है कि जी आप जितनी मर्जी कोशिश कर लें, पहले तो सबसे ये है कि जो ऑडियो लीक करता है उसको भी सामने आना चाहिए ना, धड़ल्ले के साथ वो आए हो कि जी मैंने ऑडियो लीक की है। और फिर दूसरी बात
کہ یہ آڈیو لیکس جو ہو رہی ہیں اور اس کی ٹائمنگ بڑی پرفیکٹ ہوتی ہے، تو لیکن یہ ساری چیزیں پرانی ہو چکی ہیں. آڈیو لیکس، ویڈیو لیکس، ویڈیو آ گئی ہے، آڈیو آ گئی ہے، کتاب لکھ دی گئی ہے. آپ کو پتہ ہے 2018 سے پہلے ریحام خان صاحبہ نے کتاب لکھی تھی، کیا ہوا اس کا؟ عمران خان تو وزیر اعظم بن گئے، ووٹرس کو تو کوئی فرق نہیں پڑا. پھر حاجرہ خان صاحبہ سامنے آ گئی ہیں اور وہ کتاب پبلشر کے بغیر ہی لکھی ہوئی کہ اس میں گرامر کی بڑی مسٹیکس ہیں، لیکن وہ کتاب ہے. تو اس سے کیا فرق پڑے گا عمران خان کو؟ ان کے ووٹر کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا. اگر پڑ رہا ہے تو پھر آپ ان کو باہر آنے دیں، ان کو بھی الیکشن کمپین کی اجازت دے دیں. وہ پاکستان تحریک انصاف، میں ان کا کوئی نمائندہ تو نہیں ہوں، نہ میں ڈیفینڈر ہوں، لیکن جمہوریت ہے تو الیکشن اناؤنس ہو چکا ہے، تمام پارٹیز کو برابری کا حق حاصل ہے کہ وہ اپنا منشور لے کر عوام میں جائیں، عوام پاکستان فیصلہ کریں کہ آیا انہوں نے ان کو ووٹ کرنا ہے کہ نہیں کرنا. تو یہ طریقہ کار اچھا نہیں ہے کہ آپ کسی کی پرسنل آڈیوز کو لیک کریں اور معاملات پھر آگے چلے جائیں. ایک اور خبر ہے جی، نون لیگ میں دو شیر آپس میں لڑ کر ڈھیر ہو رہے ہیں. اس میں سابق وفاقی وزیر منصوبہ بندی جناب احسن اقبال صاحب ہیں اور دانیال عزیز صاحب ہیں. اب وہ دانیال عزیز صاحب نے احسن اقبال کو یہ کہا ہے کہ جو مہنگائی کا فیکٹر آیا، مہنگائی کا جو سیلاب پاکستان میں آیا اور جس نے غریبوں کو کچلا، اس میں احسن اقبال ذمہ دار ہیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی نہیں کہہ رہا، یہ کوئی جرنلسٹ بھی نہیں کہہ رہا ہے، کوئی یوٹیوبر بھی نہیں کہہ رہا، کوئی اینکر بھی نہیں کہہ رہا. یہ نون لیگ کے آپس کے بندے ہی اپنے بندوں پر کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی کا جو سب سے بڑا فیکٹر ہے وہ احسن اقبال ہے، احسن اقبال کی وجہ سے مہنگائی ہوئی ہے. اب نون لیگ ان کو جواب دے تو احسن اقبال اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے ہیں، یہ بھی دانیال عزیز نے کہا ہے. اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی مقامی حکومتوں میں ان کا بڑا تجربہ ہے، بڑا ایکسپیرینس ہے. آپ کو معلوم ہے کہ دانیال عزیز صاحب جو ہیں وہ مشرف دور میں وہ خود مقامی حکومتوں کے نمائندہ رہے ہیں اور ان کی کارکردگی بڑی اس وقت بڑی مناسب رہی ہے. مشرف دور میں جب ماشاء اللہ 1999 کا تھا تو ان کی کیبنٹ میں بھی دانیال عزیز صاحب موجود رہے ہیں. تو دانیال عزیز صاحب نے عقل کل کہا ہے احسن اقبال، پروفیسر احسن اقبال صاحب. انہوں نے کہا ہے کہ جی عقل کل سمجھتے ہیں خود کو، اور جتنی مہنگائی ہوئی ہے وہ ان کی وجہ سے ہوئی ہے. اب یہ جو آپ نیریٹو بنا رہے ہیں، پچھلی حکومتوں پہ ڈال رہے ہیں کہ جی عمران خان نے مہنگائی کر دی، عمران خان نے یہ کر دیا، عمران خان نے وہ کر دیا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا بندہ تو نہیں کہہ رہا، یہ آپ کے اپنے وزیر کہہ رہے ہیں جنہوں نے اکٹھے مل کے کام کیا ہوا ہے اور جو اسٹل آپ کی پارٹی میں دونوں ہی موجود ہیں. تو اب وہ دونوں آپس میں چل رہے ہیں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اور کچھ نون لیگ کے لوگ پی ٹی آئی پر منبع ڈال دیتے ہیں، لیکن ان کے اپنے لوگ جو مہنگائی کا وجہ ہے وہ نون لیگ کے ہی سابق وفاقی وزیر منصوبہ بندی پروفیسر احسن اقبال پر ڈال رہے ہیں. اور مریم نواز صاحبہ نے بھی مہنگائی پر بڑی بات کی. کچھ دن پہلے انہوں نے بیان ان کا سامنے آیا، کہتی ہیں کہ پی ٹی آئی نے خیبر پختونخوا کو کنگلا کر دیا، یہ ان کی پرفارمنس رہی ہے. تو اب نگران حکومت جب سے آئی یا جب سے پی ڈی ایم رہی ہے، پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ جو بینک آف خیبر ہے وہ آپ کا جو خسارے میں جا رہا ہے. پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ بینک آف خیبر خسارے میں. تو کنگلا کس نے کی ہے؟ پھر پی ڈی ایم کی حکومت جو 16 مہینے کی رہی ہے، گورنر وہاں آپ کے موجود رہے ہیں، جو حکومت آپ کے معاملات وہاں پہ چل رہے ہیں، نگران حکومتیں جو آپ نے بنائی ہیں وہ آپ ہی کی حکومتیں ہیں، پی ڈی ایم کی حکومت ہے. محسن نقوی کو کون نہیں جانتا؟ محسن نقوی کو کون نہیں جانتا؟ کے پی کے میں جو معاملات رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان کے بہت سارے بندے کیبنٹ میں موجود رہے ہیں. یہاں پر فواد حسن فواد موجود ہے نگران سیٹ اپ میں. تو فواد حسن فواد کس کے بندے ہیں؟ میاں نواز شریف کے سب سے قریبی بندوں میں فواد حسن فواد کا نام آتا ہے. لیکن ملبہ سارا پاکستان تحریک انصاف پہ ڈالنا ہے، تو مریم نواز صاحبہ کو تھوڑی سی ہسٹری کی معلومات بھی لینی چاہیے اور ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ جو بات کر رہی ہیں وہ کتنی حقیقت پر مبنی. ٹھیک ہے، سیاست ہے، سیاست میں ایسی باتیں ہوتی ہیں، سیاست میں نعرے بازی ہوتی ہے، سیاست میں یہ ساری چیزیں چلتی ہیں، لیکن فیکچول چیزیں تو ہونی چاہیے نا. ابھی 90s کا دور تو نہیں ہے کہ ایک پی ٹی وی کے اوپر جو پروگرام لگ گیا، قرض اتارو ملک سنوارو، یلو کیب اسکیم، ویسے تو ان کا بھی کچھ نہیں بنا. تو وہ بس جو آپ دکھا رہے ہیں وہی نظر آ رہا. آج بھی مجھے یاد ہے کہ نواز شریف صاحب کی جب الیکشن کمپین شروع ہوتی ہے تو ان کے جو پارٹی نغمے ہیں وہ لگائے جاتے ہیں. اس میں ایک ویڈیو ہے، نواز شریف صاحب ٹریکٹر پر بیٹھے ہیں، کسانوں کے ساتھ ہاتھ ملا رہے ہیں اور قرض اتارو ملک سنوارو. وہ پیسہ کدھر آیا، کہاں چلا گیا؟ یلو کیب اسکیم کا آپ کو پتہ ہے. پھر شہباز شریف صاحب نے 2 روپے کی روٹی کے تندور لگائے 10 ارب روپے کے، وہ 10 ارب پتہ نہیں کہاں پہ ہیں. لیکن یہ ان سے کوئی نہیں پوچھتا کہ جی یہ سارے فیکٹرز ہیں تو یہ کہاں پر ہیں. لیکن جو کچھ کیا ہے عمران خان نے کیا ہے،
जो भी हुआ है इमरान खान ने किया है। तो ये सारे मामला ऐसे नहीं चलते, सोशल मीडिया का दौर है, अब एक्सेस लोगों की ज़्यादा आसान है चीज़ों को वेरीफाई करने में, चीज़ों को स्टडी करने में। आप लोग स्टडी करते हैं, आप लोग जितने स्टूडेंट्स हैं वो फैक्चुअल बेस्ड डिस्कशन को मानते हैं। तो मरीम नवाज शरीफ साहिबा जो हवा में तीर चलाती हैं तो वो तीर निशाने पे नहीं लगता, उससे नुकसान होता है आपकी शख्सियत को भी, आपकी साख को भी, आपकी पार्टी की साख को, सबसे बढ़कर पाकिस्तान की साख को मुतासिर होती है। इस तरह की बयानबाजी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, आप तनकीद करें, फैक्चुअल तनकीद करें कि जी ऐसा था, इनकी ये प्रायोरिटीज़ नहीं है, हम आएंगे तो हम ये प्रायोरिटी करेंगे, हम इसको ऐसे ठीक करेंगे। लेकिन आपकी ये तनकीद, इससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। खैर, अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।